नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरी अल्लाह सुब्हानो तआला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, मैं आज आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का की ज़िंदगी के बारे में बताऊंगी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानो तआला ने नबूवत और रसालत का एजाज़ दिया। हम ये जानेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानो तआला ने नबी और रसूल बनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से शादी करके मक्का आए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अच्छी और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पहाड़ों के ऊपर थोड़ी दूर जाते और वहाँ वक्त गुजारते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा जगह गारे हिरा थी, जो कि पहाड़ जबल नूर के ऊपर एक पहाड़ था जिसे गारे हिरा कहते हैं। बच्चों, आपको मालूम है जबल नूर किसे कहते हैं? जबल नूर यानी रोशनी का पहाड़। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस गार में काफ़ी टाइम गुजारते और गौर व फिक्र करते, लोगों के बारे में सोचते और मक्का के लोगों के बारे में सोचते कि वो किस कदर बुराई में घिरे हुए हैं, बुतों की पूजा करते हैं और तन्हा रह के यही सोचते कि इन्हें इन हलाकत और तबाही से कैसे बचाया जाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रमज़ान आता तो रमज़ान का पूरा महीना गारे हिरा में गुजारते। आप थोड़ी देर के लिए घर आते, खाने पीने का सामान लेके चले जाते और वहीं गारे हिरा में अल्लाह ताला की इबादत करते। जब रमज़ान गुजर जाता तो आप अगले दिन मक्का जाते और खाना काबा का तवाफ़ करते और घर तशरीफ़ ले जाते। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रमज़ान ऐसे ही गुजारे। जब तीसरा रमज़ान आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह गारे हिरा में इबादत कर रहे थे। उस वक़्त आप सल्लम की उम्र 40 साल हो चुकी थी और 41वां साल लग चुका था। फिर क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, एक ख़ास और मुख्तलिफ वाक़या पेश आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में थे कि एक फ़रिश्ता इंसान की शक्ल में आपके सामने आए। प्यारे बच्चों, आपको मालूम है वो फ़रिश्ता कौन थे? वो फ़रिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे। फ़रिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ा, ज़ोर से झंझोड़ा और कहा कि पढ़ो, इक़रा। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं नहीं पढ़ सकता। तो फिर उस फरिश्ते ने पकड़ा, झंझोड़ा, ज़ोर से झटका, फिर छोड़ा, फिर कहा पढ़ो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं नहीं पढ़ सकता, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। इस बार फिर तीसरी बार फिर फरिश्ते ने आप सल्लम को पकड़ा, झंझोड़ा और ज़ोर से कहा पढ़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़। इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम कल्ला इन्नल इंसान लयतग़ा अर्रआहु इस्तग़ना। पढ़ अपने इस परवरदिगार के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को लोथड़े से पैदा किया। पढ़, तेरा रब बड़ा करीम है जिसने कलम के ज़रिए से इल्म दिया, इंसान को वो बात सिखाई जिसे वो जानता ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डरते हुए ये अल्फाज दोहराए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल धक धक कर रहा था। ये वही ये वही के सबसे पहले अल्फाज थे। प्यारे बच्चों, आपको पता है वही किसे कहते हैं? वो अल्फाज जो अल्लाह की तरफ से होते हैं, जो पैगंबरों और रसूलों को दिए जाते हैं। कुरान पाक भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए दिया गया। बच्चों, आपको मालूम है ये आयत कौन सी हैं? ये आयत सूरह अलग की हैं और ये 5 आयत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इसको पढ़ा तो इनको यूँ महसूस हुआ कि जैसे ये अल्फाज इनके दिल पे लिखे हुए हैं। इस वाक़ये ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत हैरत में डाल दिया। आपको ऐसा लग रहा था जैसे कि आप बीमार हो गए हों। इस खौफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा के पास गए, इनको इस वाक़ये के बारे में बताया। उन्होंने आप सल्लम को इनको पसीने में देखा तो आप पे फ़ौरन चादर उड़ा दी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे अपनी जान का डर लगता है। जिस पर हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने उनको तसल्ली दी और कहा कि अल्लाह की कसम, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता, अल्लाह आपको कभी रुसवा नहीं करेगा।
آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، بے سہاروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، تنگ دست لوگوں کی مدد کرتے ہیں، مہمان کی میزبانی کرتے ہیں اور حق کے سلسلے میں پیش آنے والے مصائب میں مدد فرماتے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آہستہ آہستہ خوف جاتا رہا تو پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، آپ کا ہاتھ پکڑا اور آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، اور وہ دور جہالت میں عیسائی ہو گئے تھے اور عبرانی لکھنا جانتے تھے۔ انہوں نے عبرانی میں انجیل لکھی تھی۔ اس وقت وہ بوڑھے اور نابینا ہو چکے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ان سے کہا، بھائی جان اپنے بھتیجے کی بات سنیے گا۔ ورقہ نے کہا، بھتیجے تم کیا کہتے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ دیکھا تھا بیان کر دیا۔ ورقہ نے کہا، یہ تو وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا تھا۔ تو انہوں نے اس وقت خواہش ظاہر کی، کاش میں اس وقت جوان ہوتا، کاش میں اس وقت زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میری قوم مجھے نکال دے گی؟ ورقہ نے کہا، ہاں، ایسا آدمی نہیں جو تمہارے جیسا پیغام لایا ہو مگر اس سے دشمنی نہ کی گئی ہو۔ اگر میں نے تمہارا وہ دن جس دن تمہاری قوم تمہیں مکہ سے نکالے گی پا لیا تو تمہاری میں زبردست مدد کروں گا۔ لیکن یہ کیا تھا کہ ورقہ بہت بوڑھے ہو چکے تھے تو وہ انتقال کر گئے۔ اب حضرت خدیجہ پہلی خاتون تھی جو ایمان لائی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے گھبرائے ہوئے گھر آئے تو انہوں نے کہا کہ ایک فرشتہ آیا، اس نے قرآن کی آیت پڑھ کر سنائی۔ فرشتے نے یہ بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اس بات کا یقین کرنے والی پہلی خاتون تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ آپ سچے اور اچھے انسان ہیں، اللہ نے آپ کو اپنا رسول بنایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ حضرت خدیجہ کو دیکھتے ہوئے آپ کے آزاد کردہ غلام زید بن حارثہ نے بھی اسلام قبول کیا۔ زید بن حارثہ پہلے غلام تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ پھر اس کے بعد آپ کے چچا زاد بھائی حضرت علی ابو طالب بھی بچپن سے آپ کے ساتھ تھے۔ تو اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 10 سال تھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی وحی نازل ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، سب سے پہلے بچوں میں تھے جنہوں نے بچوں سلام قبول کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے اچھے دوست حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ سے ملنے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، قرآن کی آیات بھی سنائی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کا پیغام سن کر بغیر کسی شک و شبہ کے فوراً قبول کر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اسلام قبول کرنے پر بہت خوش ہوئے۔ ابو بکر کی سی خوبی کی وجہ سے وہ صدیق کے نام سے مشہور ہوئے۔ صدیق کا مطلب ہے سچ کی گواہی دینے والا۔ اب پیارے بچوں، حضرت ابوبکر کو ہم حضرت ابوبکر صدیق کے نام سے پکارتے ہیں۔ بچوں، یہ وہ چند لوگ تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین کیا اور ایمان لے آئے۔ بچوں، اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نبوت اور رسالت شروع ہوئی۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ بچوں، ملیں گے اگلی قسط میں جس میں آپ کو بتاؤں گی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیسے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔